सिक्स सेंचुरी मक्का जहाँ सिर्फ मेल डोमिनेंस का राज चलता था। एक ऐसी सोसाइटी जहाँ वुमेन्स के लिए कमर्शियल अथॉरिटी या इंडिपेंडेंट वॉइस की कोई लिबर्टी ना थी। मगर उस टाइम पीरियड में एक ऐसी इकॉनिक फिगर उभरी जिसने सेंचुरीज ऑफ डार्कनेस को चीर के रख दिया। वो एक ऐसी औरत थी जिन्होंने जेंडर बैरियर्स को ब्रेक किया और अपनी होनेस्टी और फॉरसाइट से अरब की सबसे पावरफुल वुमेन बनकर दिखाया। ये इंस्पायरिंग लेगेसी है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की, द नोबल लेडी ऑफ मक्का एंड द फर्स्ट फॉलोअर ऑफ इस्लाम। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की पैदाइश आमुल फेल से तकरीबन 15 साल पहले 556 AD मक्का में हुई। उनके वालिद बिन असद कुरैश के इंतहाई मोहतरम कबीले बनु असद से ताल्लुक़ रखते थे। वो एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, मगर ज़िंदगी ने एक मुश्किल मोड़ लिया। साल 598 AD में बैतल ऑफ फिजार में उनके वालिद शहीद हो गए। उनकी वालदा फातिमा बिनते ज़हरा एक बहुत ही नेक और बावकार खतून थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के 3 भाई थे, अवाम बिन खालिद, नौफल बिन खालिद और हज़ाम बिन खालिद, और एक बहन हाला बिनते खालिद थी। बचपन से ही उनमें लीडरशिप क्वालिटीज़ और इमोशनल इंटेलिजेंस साफ नजर आती थी। वालिद के बाद उन्होंने कारोबार को ना सिर्फ संभाला बल्कि उसे इंटरनेशनल लेवल तक पहुंचा दिया। वो अपने वालिद के साथ ट्रेड कारोबार में दिलचस्पी लेती और बहुत जल्द उन्होंने बिजनेस एथिक्स और रिस्क मैनेजमेंट सीख ली। दौर में औरतों को इनहेरिटेंस में हक नहीं मिलता था। खदीजा बिनते खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अरब के सबसे बड़े तिजारती निज़ाम कायम किए। ये उस ज़माने का दौर जहालत था जहाँ औरतों को ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती थी। लेकिन इन सब के बावजूद एक औरत का इतनी ताकत और लीडरशिप के साथ इतना बड़ा बिजनेस चलाना अपने आप में एक गैर मामूली बात थी। उनका निज़ाम मुदरबत यानी प्रॉफिट शेयरिंग पर मुबनी था। उनके काफ़िले मक्का से सीरिया, यमन और इथोपिया तक जाते थे। उनके कारवान्स टेक्सटाइल्स, सिल्क, लेदर, ज्वेलरीज, प्रेशियस स्टोन्स, परफ्यूम्स और स्पाइसेस जैसे वैल्यूएबल प्रोडक्ट की ट्रेड करते थे। लोग कहते थे कि खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के काफ़िले बाकी तमाम काफ़िलों से डबल प्रॉफिट लेता है। इसी दौरान मक्का में एक नौजवान अपने इंटेग्रिटी और ट्रूथफुलनेस की वजह से मशहूर थे, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को एक ईमानदार शख्स की तलाश थी, इसीलिए उन्होंने अपनी करीबी सहेली नफीसा के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगाम भेजा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ऑफ़र कबूल फरमाई। ये सफ़र सिर्फ तिजारत का नहीं था बल्कि एक डिवाइन बिगिनिंग भी था। सफ़र के बाद उनके गुलाम मैसरा ने जब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बताया कि कैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ब्लेसिंग से डबल प्रॉफिट हुआ, कैसे सफ़र के दौरान एंगस उन पर साया करते हुए नजर आए, तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का दिल और भी कंफर्ट हो गया। खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होनेस्टी एंड स्ट्रॉन्ग करैक्टर, काइंडनेस टुवर्ड द पुअर, जेनरोसिटी एंड रिस्पेक्ट फॉर ट्रूथ से इतनी मुतासिर हुई कि उन्होंने निकाह का पैगाम भेजा। ये पैगाम उनकी करीबी सहेली नफीसा के ज़रिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा। उन्होंने ये भी देखा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी फैमिली, सोसाइटी के लिए रिस्पॉन्सिबल और नोबल हैं और हर मुश्किल वक्त में अपनी होनेस्टी और स्ट्रॉन्ग करैक्टर कायम रखते हैं। उस वक्त हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र 40 और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी। उलमा के दरमियान हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले ज़िंदगी के बारे में इख्तिलाफ पाया जाता है। अहले सुन्नत के मुताबिक उनकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले 2 शादियाँ हो चुकी हुई हैं, जबकि अहले तशरीह के मुताबिक उनकी पहले कोई भी शादी नहीं हुई थी। ये दोनों व्यूज़ हिस्ट्रिकल रिकॉर्ड पर मबनी है, लेकिन इससे उनके मुकाम और रिस्पेक्ट पर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। ये निकाह तहरीक का सबसे पुर और लॉयल रिलेशनशिप साबित हुआ। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी सारी दौलत, कंफर्ट और सुकून हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वक़्फ़ कर दी। वो सिर्फ आपकी बीवी ही नहीं थी बल्कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे अच्छी दोस्त और राज़दार भी थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे थे, कासिम और अब्दुल्ला, और 4 बेटियां थीं, ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कलसूम, फातिमा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के दोनों बेटे बचपन में ही फौत हो गए थे। उनकी वफ़ात से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दोनों बहुत उदास हुए, लेकिन उन्होंने अपनी हिम्मत कायम रखी और अपनी बेटियों की परवरिश और तरबियत पे पूरा फोकस दिया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की गाइडेंस और प्यार उनके बच्चों के लिए हर वक्त
ایک سورس آف کمفرٹ اور سیکیورٹی تھا، اور ان کا رشتہ ان کے گھر میں محبت اور ایمانداری کا سب سے بڑا اگزامپل بنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے بہت محبت کرتے تھے، ہر مشکل وقت میں اور ہر فیصلے میں ان پر سب سے زیادہ ٹرسٹ کرتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ کمفرٹ اور ہمت ملتی تھی۔ ان کا رشتہ اتنا گہرا اور پیار بھرا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا سب سے بڑا سہارا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی لائلٹی، سپورٹ اور وزڈم نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہر مشکل وقت کو آسان بنایا، اور ان کا پیار اور گائیڈنس ان کی لائف کا اسٹرانگ فاؤنڈیشن تھا۔ یہی وجہ ہے جب پہلی وحی نازل ہوئی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھبرائے ہوئے گھر آئے تھے، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے انہیں پوری طرح سے تسلی دی تھی۔ انہوں نے ان کے ساتھ اتنی محبت اور کیئر سے بات کی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل ہلکا ہوا اور وہ اپنی گھبراہٹ سے اور ٹینشن سے باہر آئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے وہ الفاظ کہے جو آج کی ماڈرن سائیکالوجی بھی مانتی ہے۔ انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پازیٹیو کوالٹیز، آنیسٹی، جنروسٹی، کائنڈنس اور کوریج اور نوبل کریکٹر کو یاد دلایا تاکہ ان کا فیئر اور سٹریس ذرا کم ہو جائے۔ اسی طرح انہوں نے صرف ان کو ایموشنل سٹریس ریڈیوس نہیں کیا بلکہ ان کا کانفیڈنس اور ہمت کو بھی بڑھایا۔ یہ مومنٹ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سمجھ اور وزڈم کو دکھاتے ہیں، اور یہ بھی کہ وہ صرف اپنی بیوی نہیں بلکہ ان کے لیے ایک سورس آف سپورٹ بھی تھی۔ وہ انہیں اپنے کزن برقہ بن نوفل کے پاس لے کر گئیں، جنہوں نے تصدیق کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اللہ کے آخری نبی ہیں۔ انہوں نے دنیا کی پرواہ کیے بغیر ہر مشکل وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا لائف ٹیچ اس دیٹ اے وومن's رول از ناٹ لمیٹڈ ٹو دا ہوم، بلکہ وہ اسلام کی اسٹرینتھ، ایک سکسیسفل لیڈر، ٹیچر اینڈ کمیونٹی گائیڈ بھی ہو سکتی ہیں۔ ان کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ ایک عورت اپنی وزڈم، کوریج اور اسکل سے ہر فیلڈ میں کامیابی حاصل کر سکتی ہے، چاہے وہ بزنس ہے، ایجوکیشن ہے، سوشل ورک ہے، ہیلتھ کیئر ہے، آرٹس ہے، سائنس ہے، لیڈرشپ ہے، کمیونٹی سروسز ہیں، پولیٹکس ہے، رائٹنگ ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنی ٹیلنٹ، ریسورسز اور انٹیلیجنس سے نہ صرف اپنے گھر کو چلایا بلکہ وہ سوسائٹی میں انسپائریشن اور سپورٹ کا سورس بنی۔ ان کا نام آج بھی ٹرسٹ، لائلٹی، کوریج اینڈ ایکسیلنس کی مثال ہے۔ ان کا کردار ہر عورت کے لیے گائیڈ اور رول ماڈل ہے، جو دکھاتا ہے کہ وومن کین اچیو گریٹنس وداؤٹ باؤنڈریز، اپنی لائف اور سوسائٹی میں پازیٹیو چینج اور لیڈرشپ لا سکتی ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا 11 رمضان المبارک 619 میں وفات پا گئی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبوت کے صرف 3 سال بعد۔ ان کی وفات کی وجہ بہت ساری فزیکل ویکنس اور روحانی اور جسمانی تھکن تھیں جو ان کی صحت کو کمزور کر رہی تھیں۔ ان کے جانے کے بعد بھی ان کی گائیڈنس، سپورٹر اور لیجیسی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشن میں ہمیشہ یاد کر رہی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنی دولت، ٹیلنٹ اور وزڈم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر مشکل وقت میں کمفرٹ اور ہمت دی۔ ان کا پیار اور بھروسہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہر مشکل وقت میں اسٹرینتھ کا ذریعہ تھا۔ بخاری اور مسلم میں روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مریم بنت عمران کو پہلی امت کی بیسٹ عورت کہا، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو میری امت کی سب سے بہترین عورت کہا۔ یہ حدیث ان کی فیتھ اور نوبل کریکٹر اور لیڈرشپ کو دکھاتی ہے اور ہر عورت کے لیے انسپائریشن اور رول آف ماڈل کو کام کرتی ہے۔ ان کی لیگیسی ہر انسان کے لیے فیتھ اور ڈیڈیکیشن کی ایک روشن مثال ہے۔